अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैनवा में किस तरह इस्तेमाल होता है, ठीक है ना। मिसाल के तौर पे ये कैनवा, ये डिजाइन है, ये इधर क्लिक किया, मिसाल के तौर पे जो मैंने अभी तक बनाए वो है। ये टेम्पलेट इधर बने बनाए पड़े होते हैं, ठीक है ना। ये देखो मिसाल के तौर पे पहले मैं आपको ना ये कैनवा कैनवा है, ये वाला है कैनवा, ठीक है। मिसाल के तौर पे ये है ना, इसके ऊपर अगर आपने चेंजिंग करनी तो इधर आपने इसको ओपन किया। ओपन करने के बाद इधर आप जो मर्जी चेंजिंग करें, ये देखना, ठीक है ना। अपनी तस्वीरें लगाएं या जो भी करें, ठीक है। अभी मैं आपको इधर ही काफी चीजें बताता हूँ। ये देखो, ये इधर नाम लिखा हुआ, इधर आप अपना नाम भी लिख सकते हो। मिसाल के तौर पे ये मैंने नजीर लिख दिया, ठीक है। अब इसका मैंने कलर चेंज करना हो तो ये देखो, इधर आ जाना, ये देखना, ठीक है। अभी आपने कहना इसके ऊपर कलर अप्लाई क्यों नहीं हुए, ये देखो, ठीक है। अच्छा, उस तो बाद ये ये देखो छोटा बड़ा, ये देखो, ठीक है। ये देखो, ठीक है भाई। उस तो बाद फिर आपने इधर आ जाना, इसके फोन चेंज करने हो, ये इसके सारे के सारे फोन है, ठीक है। उस तो बाद इन्हें सारे कुछ ਉਹ ਲਾਉਣੀ ਹੋਏ ਮੈਨੂੰ नहीं पता की बोल देना, ठीक है। उस बाद ये लफ्ज जो छोटे बड़े हो जाते हैं। उस बाद अगर एनिमेशन, अगर कोई भी नाम हो या फाउंड हो, ये देखना, ठीक है जी। अक्सर आपने इस तरह देखे हुए हैं, ठीक है ना। इधर आपने आना, उसके बाद अगर आपने इसके ये देखना, ये फाउंड, ठीक है। उस बाद देखो, ठीक है। थोड़ी ज्यादा या जो भी है थानू जिथे लगे मुनासिब, ठीक है। उस बाद अगर नवा पेज ऐड करना हो तो थल्ले है, और भी ऐड हो जाएगा, और भी ऐड हो जाएगा, या कुछ तस्वीरें तस्वीरें ऐड करनी हो या जो भी, डिलीट दी ऑप्शन होगी, ठीक है। उस बाद अगर इन्होंने ना छेड़ना छोड़ना तो ऐ वेखना लॉक होगी, उन्हें उन्हें तो कोई चीज भी सारा हो गया, ठीक है। उस तो बाद हुण इन्हें ते ऐ वेखो ना, तुसी इत्थे कोई चीज उधर मैं लॉक कीता है ना, अगर तुसी अपनी कोई तस्वीर लाना चाहते हो तो ऐ वेखना, मिसाल तौर ते ऐ तस्वीर उन्हें मैं लॉक कीता है, हो जाएगी, ठीक है ना। इनके अंदर चेंजिंग करनी थी। अब ये देखना, ये तस्वीर है, इसका पहले मैं बैकग्राउंड रिमूवर इधर से होता है, ठीक है ना। ये इसका बैकग्राउंड रिमूवर हो गया, ठीक है। उस तो बाद ये देखना, ये इसमें जो मर्जी आप कलर लगाएं, ये इधर से हो जाएगी चेंजिंग, ये देखो, ठीक है। वीडियो जो है ना, वीडियो की वो मैं कल बनाऊंगा। आज मैं जो है ना इसकी ये तस्वीरें वाला या जो भी है, ठीक है ना, इसके बारे में बताया। अभी मैं आपको और चीजें दिखाता हूँ अंदर, जो जो फंक्शन है। मिसाल के तौर पे ये देखना, ये मैंने ना फ्रॉम लिखा हुआ है, इसको किया कॉपी, इधर इधर आ गए गूगल क्रोम पे,
سوری کینوا پہ یہ میں نے سلیکٹ کیتا ہے. اب دیکھنا یہ لوگو بن جائے گا. ٹھیک ہے یہ 3D میں بنے گا. 3D میں یہ دیکھا. ٹھیک ہے نا. یہ دیکھا اگر آپ یہ مثال کے طور پہ یہ کرتے ہیں اگر آپ نے نام سے اس کے آگے کچھ اور لکھنا ہو تو وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے یہ ادھر نہیں آئے ادھر بھی ہو سکتا ہے ادھر بھی آئے گا. ٹھیک ہے میری نہ کوئی تعلیم ہے نہ کوئی میرے پاس ڈگری ہے نہ کوئی میرے پاس ڈپلوما نہ کوئی میرے پاس کوئی کورس ہے کہ جو مجھے آتا میں وہ سکھا رہا ہوں. ٹھیک ہے نا. یہ ادھر سے آپ نے کلر چینج ہو جانا ہے یہ دیکھو. ٹھیک ہے اس تو بعد یہ ساری چیزیں میں نے پہلے سکھا دی آپ کو. اگر ادھر آپ نے مثال کے طور پہ جو مرضی لگائیں. یہ دیکھو نا یہ میں نے تصویر لگانی ہے نا مثال کے طور پہ یہ بیک گراؤنڈ موور کیا. یہ دیکھو یہ تصویر بھی لگ گئی. ٹھیک ہے نا. یہ لوگو بن گیا ایک قسم کا. ٹھیک ہے اسی طرح آپ لوگو بھی بنا سکتے ہیں. کدھر گیا وہ یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے نا ادھر بنی بنائی. صرف آپ ایک تھوڑا والا کینوا چلانا آ جائے بس اس کے بعد سارے کام جو ہے نا آپ کے آدھے کام. یہ تصویریں اب دیکھنا جو 4 4 5 5 تصویریں نہیں لگی ہوتی وہ ہے. یہ دیکھنا ٹائم کتنے بجے. یہ دیکھ لو یعنی کہ اس طرح کی آپ نے تصویریں دیکھی ہوں گی مارکیٹنگ کے لیے. یہ دیکھو بس ادھر آپ نے کوئی تصویر لگا دو اپنی. اللہ اللہ خیر اللہ مثال کے طور پہ میں نے ادھر لگانی ہے نا یہ تصویر لے تو مثال کے طور پہ اس کے بیک گراؤنڈ موور کرو. اس کے بعد اس کو یہ سیٹنگ کر لو یا جدھر بھی سیٹنگ کرنی. ٹھیک ہے پھر میں نے آپ کو ویڈیو جو ہے نا اس لیے آج بنائی ہے کینوا کس طرح یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. پھر آپ نے یہ اس کے یہ چیز ادھر لے آؤ اس کے اندر کلر چینج کرو یا یہ چیزیں ساری کی ساری ادھر یہ دیکھنا یہ ادھر آ گئے. اس کے یہ اکثر آپ نے موبائل والی ویڈیو دیکھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. یہ موبائل کو بیچ میں ویڈیو چل رہی ہوتی ہے. یہ یوٹیوب والے ہیں. ٹھیک ہے یہ ساری کی ساری جو ہے نا ابھی آگے جو کل میں ویڈیو بناؤں گا نا وہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس میں نا ویڈیو ایڈیٹنگ کیسے ہوتی ہے. وہ بھی آسان ہے بالکل ہے. ٹھیک ہے نا. میں پہلے ویڈیو ایڈیٹنگ میں ادھر ہی کرتا ہوں. ٹھیک ہے نا. اب وہ ان شاء اللہ تعالیٰ کل بتاؤں گا. اگر کوئی مسٹیک ہوئی ہو میری آواز اس لیے کم ہے میری طبیعت ٹھیک نہیں تو میں نے کہا چلو سوچا کہ ویڈیو بنا لوں گی. ٹائم دیکھو نیند آ نہیں رہی تھی تو اوکے اللہ حافظ.